बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम कश्मीर टुडे। मैं हूं यासिर रहमान। नाजरीन, आज के प्रोग्राम के पहले मौजू में हम बात करेंगे पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो दरीना तनाज़ात हैं, उसमें मकबूजा कश्मीर का तनाज़ा सबसे दरीना है। लेकिन वक्त गुजरने के साथ साथ जो एक और तनाज़ा सर उठा रहा है वो पानी के हवाले से है। वज़ीर आज़म ने मुख्तलिफ़ जगहों का जो दौरा किया है, वहाँ पर उनकी जो कायदीन से मुलाकात हुई है, सरबराहान ममलिकत से मुलाकात हुई है, वहाँ पर वज़ीर आज़म ने जो बात की है उन्होंने पानी के हवाले से बात की है। पानी वो जो हमारे हिस्से का पानी है, जो हमारा पानी है, जो सिंतास मुआहिदा जो 1960 में तय पाया था, उसके बाद से जो उसके नतीजे में हमारे हिस्से में आने वाला पानी है, उसके ऊपर पाकिस्तान बात कर रहा है और हिंदुस्तान की जानिब से मुसलसल गीदड़ भभकियाँ जो हैं वो कसी जा रही हैं। भारत की जानिब से सिंतास मुआहिदे की बढ़ती हुई खिलाफ वर्जियाँ बशमूल पानी रोकना, मुखालिफाना बयानबाजी, मुअत्तली की धमकियां और सालिसी में शामिल होने से इनकार पाकिस्तान के खिलाफ पानी को हथियार के बनाने की दानस्ता हिकमत अमली के बेनकाब करता है। ये जारहाना हाइड्रो पॉलिटिकल मुहिम न सिर्फ पाकिस्तान की आबी सलामती को ख़तरे में डालती है, बल्कि बैनुल अक़वामी कानून, कसीर जहती मुआहिदों के तक़द्दुस और जनूबी एशिया में अमन को भी नुकसान पहुँचा रही है। 25 करोड़ पाकिस्तानियों का इन्हिसार सिंतास मुआहिदे और इसके नतीजे में बसने वाले और बहने वाले जो दरिया हैं उन पर है। उनके बहाव में किसी किस्म की रुकावट से खुराक की हिफाजत, सेहत आमा और माहौलियात के तवाज़ुन को शदीद ख़तरा लाहक है। हिंदुस्तान की पॉलिसियों से इंसानी और माहौलियाती बहरानों को जन्म देने का भी ख़तरा है। भारत मज़ीद डैमों की तामीर भी कर रहा है। 2 डैम्स के हवाले से मज़ीद भी खबर आ रही है, 3 ऑलरेडी ये बना चुके हैं और इस प्रोग्राम में हम बात करने की कोशिश करेंगे कि आगे क्या होने वाला है, भारत को इस जो वायलेशन है इससे कैसे रोका जा सकता है और पाकिस्तान किस कदर जस्टिफाइड है सिंतास मुआहिदे को लेकर। इंटरनेशनल कम्युनिटी अपना इसमें किस तरह से किरदार अदा कर सकती है और अगर ये मामला अभी ना रोका गया तो ये खुदा नहास्ता मुस्तकबिल करीब में किसी बड़ी जंग का पेशखेमा भी साबित हो सकता है। इन सवालात के ऊपर अपने पैनलिस्ट से बात करेंगे। बड़े ज़बरदस्त पैनल ने हमें ज्वाइन किया है। हमारा साथ दे रही हैं स्टूडियोज़ में एम्बेसडर रिटायर्ड नायला चौहान साहिबा, अशरफ पर मोहित आपका सिफारतकारी का तजुर्बा, बिलाल रफ़ीक हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आप सहाफ़ी हैं, हमें स्काइप के ज़रिए या रैदर जूम के ज़रिए ज्वाइन किया है मेजर जनरल रिटायर्ड रज़ा मोहम्मद साहब ने। आप नामवर दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं, और डॉक्टर हसन फ़ारूक मशवानी साहब नामवर तज्ज़ियाकार हमें ज्वाइन कर रहे हैं। इससे पहले कि मैं सवालों का बाकायदा आगाज़ करूं, सबसे पहले कुछ शॉट्स हैं प्राइम मिनिस्टर ने जिन जिन मौक़ों के ऊपर पानी के हवाले से बात की है वो आपको सुना देते हैं। We are now witnessing an alarming new law, the weaponization of water. India's unilateral and illegal decisions to hold in abeyance the Indus Water Treaty, which governs the sharing of the Indus Basin's water, is deeply regrettable. Millions of lives must not be held hostage of narrow political gains, and Pakistan will not allow this. वज़ीर आज़म ने इससे पहले भी बात की पानी के ही हवाले से। वज़ीर आज़म ने क्या कहा आपसे वो भी शेयर करते हैं। We are ready to talk trade for the sake of peace on water issue with a neighbor. We are ready to talk to promote trade and also counter terrorism if they are serious. But if they choose to remain aggressor, then we shall defend our territory and our country like we have done. एक्सीलेंसी, आपको मैं इसमें शामिल करूंगा। ये फरमाइएगा कि क्या सिविलियन इंफ्रास्ट्रक्चर पर सियासत इस पहले कोई इसकी मिसाल मिलती है जो हिंदुस्तान ने शुरू कर रखा है, पानी को एज एन इंस्ट्रूमेंट यूज़ करना? ये बिल्कुल मतलब गैर इंसानी हरकत है। वेपनाइजेशन आप पानी का कर रहे हैं। आप यजीद वाली हरकत है ना, पानी रोक रहे हैं। जुल्म की ये इंतहा है और ये अपना सिर्फ वो सियासत चमकाने के लिए है। बिकॉज़ अनफॉर्चुनेटली आप देखिए, एक तो आरएसएस का सेंटेनियल हो रहा है इस साल, सो दे वांट टू डू समथिंग कि अपने मुल्क में वो कहें भाई हमने बहुत कारनामे कर रहे हैं।
اور ان کے کانسیپٹ کارنامہ جو ہے وہ پاکستان بیشنگ ہی ہوتا ہے. صحیح. ان کی الیکشنز میں بھی آپ دیکھیں جہاں یہ الیکشن کرتے پاکستان میں کوئی الیکشن کیمپین جو ہے انڈیا بیشنگ پہ نہیں ہوتی, لیکن انڈیا میں کوئی الیکشن کیمپین پاکستان بیشنگ کے بغیر ہو نہیں سکتی ہے. سو وہ اپنے پولیٹیکل ایجنڈا کے لیے آپ دیکھیے کہ کتنی انسانیت کو پانی سے محروم کرنے کی کھیل کھیلنا چاہ رہے, جس میں میرا نہیں خیال کہ وہ کامیاب ہو سکیں گے, کیونکہ پانی کا بہاؤ دو باتیں ہیں اس میں. ایک تو یہ کہ اگر پانی کنٹرول کرنے کی کرتے ہیں, انڈس واٹر ٹریٹی کے خلاف ورزی کرتے ہیں, تو انڈیا میں جو بھی اب پانی ہے وہ اپر ریپیرین تو چائنا ہے. سو اگر یہ ہمارے اوپر اس طرح کی حرکت کریں گے, سیٹنگ اپ پریسیڈنٹس فار این اپر ریپیرین اسٹیٹ, تو پھر دوسری جو اپر ریپیرین اسٹیٹ ہے وہی ان کے اوپر کرے گی. تو ہی شوڈ بی ویری کیئرفل آن واٹ ہی از ٹرائنگ ٹو ڈو. فار ٹیٹ بھی ہو سکتا ہے. دیکھیے نا, آپ نے پریزیڈنٹ سیٹ کر دیا نا, اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ آپ کا جواز بنتا ہے تو پھر دوسرے کے لیے بھی وہی جواز بنے گا. ہمارا تو پھر ایگریمنٹ ہے, ان کا تو کوئی ایگریمنٹ بھی نہیں ہے. ایگزیکٹلی. سو انڈیا ہیز ٹو بی ویری کیئرفل کہ وہ پانی کی جو ویپنائزیشن کر رہے ہیں, ایک طرف انسانیت کے خلاف گری ہوئی حرکت ہے, دوسری یہ کہ انڈیا از ایکولی ولنریبل. صحیح. سو انہیں بہت محتاط ہونا چاہیے اس بارے میں. ٹھیک ہو گیا. ڈاکٹر صاحب نے ہمیں جوائن کیا. ڈاکٹر صاحب اس کی ذرا ٹیکنیکل پہلوؤں پہ ذرا بات کر لیتے ہیں. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں. ریزروائر فلشنگ پالیسی جو ہندوستان نے اس پہ عمل درآمد شروع کر دیا ہے, اپنے 2 ڈیم جو ہیں ان کو خالی کرنے کی ایک سلسلہ شروع کیا ہے, اس کے بعد پھر نئے ڈیمز بنانا بھی شروع کر دیا ہے. یہ پاکستان کے لیے مستقبل قریب میں اور مستقبل بعید میں کس قدر خطرناک ہو سکتی ہے ہندوستان کی یہ پالیسیز, اور کتنی بڑی وائلیشن ہے سنتاس معاہدے کی؟ ڈیفینیٹلی, جیسے ابھی میڈم جیسے کہہ رہی تھیں, پوائنٹ یہی ہے کہ جو ایک ویل سیٹلڈ ٹریٹی بٹوین 2 کنٹریز, دونوں ملکوں کے درمیان ہوا, اور یہ انٹرنیشنل نارمز کو بھی دیکھتے ہوئے کہ جی اپر اور لوور ریپیرین کا اسٹیٹ کو بھی خیال رکھا جائے, اور یہ ایک بڑی انڈرسٹینڈنگ ہوئی کہ جی ہم نے ایسٹرن سارے کے سارے انڈیا کے حوالے کر دیے, اور انڈیا نے اس کو یہاں تک کر دیا کہ نیچے ڈاؤن اسٹریم پہ جو کہ کچھ ڈومیسٹک یوز کا بھی واٹر آنا تھا, وہ تو کئی ایریا میں ملتا ہی نہیں. آپ اگر لوور ستلج میں جا کے دیکھیں تو ایز اے ریزلٹ ہمیں اپنا پانی ادھر ڈائیورٹ کرنا پڑ رہا ہے, جو ایسٹ ویسٹرن سائڈ پہ ہمارے. تو جو کہ آل ٹوگیدر پاکستان کے ہی اس میں پرویو میں ہیں اور پاکستان کا شیئر ہے, تو انڈیا کا اس میں کر لینا, اور پھر آگے سے یہ جو جیسے ابھی کہا کہ ویپنائزیشن, اس کو ایز اے ٹول یوز کرنا, تو وہ اگر آپ دیکھیں کہ وہ لداخ جو ایک ڈسٹریبیوٹیڈ ایریا ہے, وہ میرا خیال ہے کہ ایک ریجن میں ایک کیوس کی اور ایک میں کہتا ہوں انسٹیبلٹی کی سچویشن بھی کریٹ کرے گا. یہ ان کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ یہ کہیں ایک یہ نہیں ہوگا کہ پاکستان بھی آرام سے بیٹھ جائے گا, کیونکہ پاکستان کی بھی یہ ریڈ لائن ہے, اور جو واٹر شیئر ہمارا ہے, اور ہم نے بڑا اس پہ بیئر کیا. ایسٹرن پہ تو ہم نے کافی کرتے ہیں, چاہیے ٹھیک ہے ہم نے ان کو دے دیا. جو رائٹ سائڈ ہماری ہے ویسٹرن, تو اس پہ تو پاکستان کبھی بھی کمپرومائز نہیں کرے گا اس چیز. تو ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ 20% تک تو آلریڈی انڈیا جو ہے وہ پانی استعمال کر رہا ہے. اپنا جو پانی ہے وہ 97 to 98% اس نے یوز کر لیا ایسٹرن سائڈ کا, جو آپ جس کا ذکر کر رہے تھے. تو اب ہمارے پاس آپشنز کیا, ہم کون سے ایسے اقدامات کر سکتے ہیں جس سے فردر جو پانی کا بہاؤ ہے اس کے اندر جو تیزی لانے کے حوالے سے اقدامات کریں, اور پانی کے بہاؤ کو روکنے کے حوالے سے جو ہندوستان اقدامات کر رہا ہے اسے روکا جائے؟ بالکل, جو ہمارے پروجیکٹس ہیں ویسٹرن ریور پہ, اس کو فاسٹ لائن پہ کمپلیٹ کرنا چاہیے, اور جو ہمارا سلٹ کے بھی ایشوز ہیں, ہمارے جو ایگزسٹنگ اسٹوریجز ہیں ان پہ بھی ڈیفینیٹلی جتنا جلدی اپ اسٹریم پہ بھاشا ہے ہمارے یہ پروجیکٹس کمپلیٹ ہوں گے, تو ہمارا نیچے جو تربیلا کا ہے اس کو بالکل اٹ ول بی سپورٹڈ, اور اس کی لائف انکریز ہونے میں ڈیفینیٹلی رول پلے کرے گا. تو ہمیں فاسٹ لائن پہ اپنا جو بھی اپ اسٹریم ہیں ہمارے ریزروائر, جو جن کے جتنے پلانز ہیں ہمارے دادو کو بھی جلدی کمپلیٹ کیا جائے, اور اس کو بھی اور دوسرا ہمیں یہ کبھی بھی اس چیز کو جتنا بھی ہم نے انالیسس کیا ہے, جتنا بھی ہم نے سنا ہے انڈیا کی سائڈ پہ بھی کہ ری نیگوشیشن کا, وہ ول نیور کم ٹو دیٹ ٹیبل, کیونکہ سیٹلڈ ہیں اور ہم نے زیادہ سفر کیا ہے اس ٹریٹی سے,
اور یہ اپنے بینیفٹس میں زیادہ رہے. اگر ایریا کو جیسے آپ نے کہا نا کہ اگر ایکچوئل لائن پہ ایریا کریں تو وہ اس سے کئی گنا زیادہ کر چکے, اسی سے جتنا یہ پانی ہم سے ہارویسٹ کر چکے یا ہیڈ اپ اسٹریم میں کر چکے. تو اور ادھر بھی آپ دیکھیں کہ یہ جو نیمو بازو والا ہے اور دوسرا پروجیکٹ جو یہ کر چکے اس پہ ویسٹرن پہ, وہ بھی اس کی وائلیشن ہے آلریڈی. حالانکہ ان کا تو جو ہے وہ لمیٹڈ رن آف ریور لائف تھے, لیکن یہ جو اتنے لارج 44 میگا واٹ بگ پروجیکٹ, اور ڈیفینیٹلی وہ ہمارا جو دیکھا بھی گیا آپ اسٹریم پہ واٹر کا انفلو ہے وہ ہمارا انڈس کا کم ہوا ہے. اگر آپ جو وہاں پہ آبزرویشن بھی فزیکلی میں نے دیکھا وہاں جب آن گراؤنڈ جا کے, تو لوگوں کا یہی ہے کہ فلو ہیز گون ڈاؤن. تو اس کو بڑا سیریسلی دیکھنے کی ضرورت ہے اور انڈیا سے ٹیک اپ ٹائملی کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے, میں اس پہ جنرل صاحب آپ کو انوالو کروں گا. جنرل صاحب گا کہ یہ جو ہندوستان کی جانب سے اقدامات کیے جا رہے ہیں, پاکستان کے دریاؤں کا پانی روکنا, کیا پاکستان کے معاشی مستقبل پر کنٹرول رکھنے کی ایک طویل حکمت عملی ہے, طویل مدتی حکمت عملی ہے ہندوستان کی جانب سے؟ میں وہاں سے شروع کروں گا جو پہلا کویشچن آپ نے کیا تھا کہ ڈریجنگ کیوں کر رہے ہیں. تو ظاہر ہے جب آپ ڈریج کرتے ہیں کسی ڈیم کی تو اس میں اس کی کیپیسٹی بڑھ جاتی ہے. وائلیشنز انہوں نے کافی زیادہ کر لی ہیں, اور جس میں بھی ڈاکٹر صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ ایک نیمو بزرگ ہے اور ایک چٹک ہے, وہاں پہ انہوں نے وائلیشن کی ہیں. ایک 44 میگا واٹ کا ہے, ایک 45 میگا واٹ کا ہے, اور باقی جو آپ نے اپنے ابتدائیے میں بتایا کہ کچھ نئے ڈیمز یہ پلان کر رہے ہیں بنانے کے. جہاں تک معیشت کا تعلق ہے اس میں کوئی سوال کی بات ہی نہیں ہے جی. ڈیفینیٹلی پانی ایک لازم و ملزوم چیز ہے زندگی کے لیے بھی اور معیشت کے لیے بھی. اگر آپ اس کو ٹریٹی کو دیکھتے ہیں جو انڈس واٹر ٹریٹی ہے, یہ تو بڑی آئرن کلیڈ ٹریٹی ہے, جیسے کہتے ہیں سکہ بند ہے. اس میں تو کوئی گنجائش ہی نہیں ہے الٹریشن کی, ایک ون سائیڈڈ ایبریگیشن کی. انہوں نے شروع کیا 1923 میں, اگر آپ کو یاد ہو تو انہوں نے پہلے کہا جی ہم ان کو کیونکہ بہت شوق ہے جی بائی لیٹرل کرنا ہے, الٹیمیٹلی ہمیشہ ٹرائی لیٹرل ہی ہوتا ہے, جیسے ابھی ریسنٹلی جو ایسکلیشن میں ہوا دے کالڈ امریکہ اینڈ چائنا ان. تو انہوں نے کہا جی کہ آپس میں ہم بائی لیٹرلی اس کو موڈیفائی کرتے ہیں. پاکستان نے کہا کہ یہ تو اس کی پروویژن ہے ہی نہیں کہ اس کو موڈیفائی کرنا ہے. 24 میں انہوں نے ساری میٹنگز کینسل کر دی, اور 25 میں آ کے یہ بہانہ بنا کے پلگام فالس فلیگ آپریشن کا انہوں نے کہا جی ہیلڈ ان ابیئنس, جو کہ ٹوٹلی ہے. کمنگ بیک ٹو آپ کا جو کویشچن ہے جی, بڑا ہی سیریس بات ہے. اگر وہ پانی کو مینیج کر لیتے ہیں, although it is going to take lot of time کہ جو وہ ڈیم بنائیں, اس کی پانی کو روکیں, پھر اس کو کینالز بنائیں, لے کے جائیں, استعمال کریں, ٹائم کافی لگ جائے گا. بٹ لیکن یہ اگر ہوتا ہے تو it is going to be life threatening and economy تو ہے ہی ہے. اور پاکستان نے یہ کہا ہوا ہے کہ we will consider it as act of war. اور اگر یہ ایکٹ آف وار ہوتا ہے تو ظاہر آپ پھر یوز آف فورس پہ بھی آتے ہیں, سارا کچھ کرتے ہیں. تو ڈیفینیٹلی یہ ایسی چیز ہے جس میں انٹرنیشنل کمیونٹی ہے اس کو آنا چاہیے, ورلڈ بینک جو کہ اس میں گارنٹر ہے اس کو آنا چاہیے. یہ ٹریٹی کو دو کنٹریز کے درمیان تو ہے نہیں نا جی. یا سب دیکھیے یہ پاکستان, انڈیا اینڈ ورلڈ بینک ہے, اور جب ہم ورلڈ بینک کی بات کرتے ہیں تو ورلڈ بینک مینز ورلڈ, تو یہ اکیلے تو کام ہو نہیں سکتا. So we have to be very careful, we have to raise this point everywhere, we have to do all we can ہر لیول پہ تاکہ ان کو اس آبی جارحیت سے روکا جا سکے. تھینک یو. ایکسلنسی آپ کو میں اس میں انوالو کروں گا, بلکہ اس سے پہلے میں آپ کو انوالو کروں. ڈاکٹر صاحب میں آپ کو اس میں, مشوانی صاحب آپ کو انوالو کروں گا. یہ فرمائیے گا کہ ہم بات کر رہے ہیں ہندوستان کے اقدامات کے حوالے سے, تو بھارت کا یہ جو اقدام ہے جو اس نے لیا ہے, بین الاقوامی عالمی اداروں کے اعتماد میں کس حد تک نقصان پہنچ سکتا ہے ان کے اعتماد میں, ان کی ساکھ میں, کہ آپ کوئی بھی دو ملک ہیں آپس میں ایگریمنٹ کریں گے انٹرنیشنل گارنٹر کی موجودگی کے اندر, اور کوئی ایک فریق اٹھ کے اس ایگریمنٹ کو اٹھا کے پھینک دے گا, تو اس طرح کے ایگریمنٹس کا پھر فیوچر کیا رہے گا؟ بہت امپورٹنٹ آپ نے ٹاپک چوز کیا ہے ڈسکشن کے لیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ زمانہ جو ہے وہ کافی چینج ہو چکا ہوا ہے. انسانیت جو ہے نا وہ ترقی کے جس تیزی سے منازل طے کر رہی ہے, میرا خیال ہے کہ اس میں نریندرا مودی جیسے لوگ ہیں, اس ذہنیت کے لوگ, اور انٹرنیشنل کمیونٹی اور انٹرنیشنل ایگریمنٹس کو اس طرح, یعنی میں یہ سمجھتا ہوں کہ بالکل ہی لائٹ لینے کی آج کے زمانے میں کوئی کانسیپٹ نہیں بچتا ہے جی. دیکھیں
एक चीज होती है इंटरनेशनल पॉलिटिक्स में, हम कहते हैं कि आप किसी भी चीज को ना लेजिटिमाइज करके आप वो करते हैं। देखिए, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका एक सुपर पावर था, इवन देन उसको अफगानिस्तान या इराक पे अटैक करने के लिए कोई ना कोई, जिसे कहते हैं ना, जस्ट वॉर थ्योरी अप्लाई करना पड़ा। अच्छा, यहाँ हिंदुस्तान है जी, मैं क्रिकेट नहीं खेलता, मैं जी इंडस वाटर ट्रीटी नहीं मानता, मैं जी ये नहीं करता, मैं वो नहीं करता। आई थिंक दिस इज नॉट, ये कोई बच्चों की खेल नहीं है। आप इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ जुड़े हुए हैं, इंटरनेशनल लॉज हैं, इंटरनेशनल एग्रीमेंट्स हैं, इंटरनेशनल नॉर्म्स हैं। अगर आप उनके ऐसे पर खर्चे उड़ाते रहेंगे तो क्या बैनुल अक़वामी बरादरी में आपको ट्रस्ट की नजर से देखा जा सकेगा? क्या आप जो दुनिया को आज दिन तक अपनी जो गोदी मीडिया है उसके जरिए जो कुछ बताते रहे कि हम जी एशियन टाइगर है, हम ग्रेट पावर हैं, हम G20 मतलब G7 हैं, तो मुझे बताइए कि क्या ये सब कुछ अगर आप इंटरनेशनल कम्युनिटी की जो एस्पिरेशंस हैं, उनकी जो एक्सपेक्टेशंस हैं, उनके जो नॉर्म्स और वैल्यूज हैं, उनको पांव तले रोन देंगे, तो वुड इट बी पॉसिबल? आई वुड सर्टेनली से नो, नॉट एट ऑल। अच्छा, दूसरी बात आती है कि जब उन्होंने 370 और 35A को मतलब वो किया, उसको वो उसकी स्टेटस को खत्म किया, तो पाकिस्तान ने उस वक्त बहुत एग्रेसिवली उनको रिस्पॉन्ड नहीं किया। अच्छा जी, हम उस डिबेट में नहीं जाते, क्यों नहीं किया, लेकिन अब के बार जो उन्होंने पाकिस्तान की सॉवरेनिटी को चैलेंज किया, जो पाकिस्तान ने बेफिटिंग रिस्पॉन्स दिया है, जिस किस्म का पूरी कम्युनिटी ने, हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप ने, हमारी मिलिट्री लीडरशिप ने, हमारी एयरफोर्स ने, हमारी इवन अवाम ने, आई वुड से कि इंडिया ये जो अपना सेल्फ इन्फ्लिक्टेड वुंड ऑफ पहलगाम है, इट विल रिमेंबर फॉर डेकेड्स। एज ए स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल पॉलिटिक्स, आई कैन सर्टेनली से कि इंडिया कभी भी पाकिस्तान के खिलाफ, ख्वाह वो आबी जारहियत हो, ख्वाह वो मिलिट्री जारहियत हो, उसको करने के लिए ऐसा कोई नापाक कदम उठाने से पहले इंडिया विल थिंक एटलीस्ट 100 टाइम्स। ये बड़ा क्लियर, और फिर जिस किस्म की हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप ने और मिलिट्री लीडरशिप ने जो मैसेज दिया है, जिस तरह हमारे मीडिया ने इस पूरे सिनारियो को रिस्पॉन्ड किया है, यकीन कीजिए मैं समझता हूं कि इंडिया जो है इस वक्त वहां पे लाले पड़े हुए हैं। सर, इंडियन मीडिया को आप देख लें, आप उनके जर्नलिस्ट को देख लें, आप उनके जर्नलों को देख लें, आप उनके एक्स सर्विसमैन को देख लें। डॉक्टर साहब, अगर आप मुझे इजाजत दें तो मैं बिलाल रफीक साहब को इसमें शामिल करूंगा। बिलाल रफीक साहब, फरमाइएगा, क्या इंडियन मीडिया को थोड़ा सा भी आइडिया है कि वो जिस एग्रीमेंट के बारे में बात कर रहे हैं, सिंतास मुआहदे के हवाले से बात कर रहे हैं, इसकी सेंटिटी क्या है, और क्या उसके कंटेंट्स को इंडियन मीडिया ने इस वक्त तक सामने लाया है? कितना नाकाम रहा है इंडियन मीडिया अपनी आवाम को बताने के लिए कि हिंदुस्तान इसमें अकेला कुछ नहीं कर सकता? देखें आप, इंडियन मीडिया, यासर साहब, एक तो मौजू बहुत अहम है इस वक्त। ज़ाहिर सी बात है, पाकिस्तान के साथ पानी का जो मुस्तकबिल है, पाकिस्तान का मुस्तकबिल पानी के साथ जुड़ा हुआ, और भारत जो है ये हथकंडे आज के नहीं इस्तेमाल कर रहा। खुसूसन नरेंद्र मोदी की अगर हम बात करें तो वो पानी के हवाले से, अगर उनकी मुख्तलिफ माजी की तकारीर भी आप यूट्यूब पे भी सर्च करें तो आपको मिलेंगी कि वो किस तरह से पानी को रोकने के लिए अपनी आवाम को उकसाते थे। जहाँ तक है मीडिया की बात, तो ये माजी करीब में ही आपने देख लिया जब भारत ने जारियत की पाकिस्तान के ऊपर और मुंह तोड़ जवाब मिला। उससे पहले उनका मीडिया क्या कर रहा था, मैं इतनी डिटेल में नहीं जाना चाह रहा कि किस तरह से आज वो मीडिया पलट कर इस बात को मानने पे चंद उनके जो डिफेंस के एनालिस्ट हैं वो बात करते हुए नज़र आ रहे हैं कि भारत को मुंह की खाना पड़ी है। हम जो झूठ फ्रॉड पे मबनी गुफ्तगू करते थे, हमारी हार है, वो अभी इस हार को तस्लीम करने पे आए हैं। जो पूरी दुनिया जिस हार को मान गई, फ्रांस जिस पे मान गया अपने राफेल तैयारों के हवाले से, पूरी दुनिया के अंदर जो अफवाज पाकिस्तान हैं उनकी जो पेशा वाराना सलाहियत है उसके ऊपर बात हुई है। लेकिन अब भारत के 2-4 तज्जिया निगार उठ के खड़े हुए हैं। इट्स मीन कि भारत के अंदर जो मीडिया है वो, उसको गोदी मीडिया का नाम वैसे ही नहीं दिया गया, जो चीज़ें वहाँ से आती हैं। आप बल्कि ये देखिए, मैं तो बल्कि किसी को कह रहा था जो ही ये टेंशन क्रिएट हुई पाकिस्तान और इंडिया के बिटवीन पहलगाम वाक़े के बाद, तो मैं किसी को कह रहा था कि आपने, अगर आप परेशान हैं, टेंशन में हैं, तो आप इंडियन मीडिया लगा लें, आप हंसेंगे उनके एंकर्स को देख के, उनके तजियाकारों को गुफ्तगू करते हुए देख के। वो देखें, मीडिया उनका असल तस्वीर तो किसी दौर में भी यासर साहब नहीं दिखाता रहा ना। जितनी इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां हिंदुस्तान के
अंदरूनी इलाकों में होती हैं। क्या दुनिया को ये नहीं पता है मकबूजा कश्मीर के अंदर वो बदतरीन इंसानी खिलाफ वर्जियों में इन्वॉल्व रहा है, वो कभी इंडियन मीडिया ने नहीं दिखाया है। अब जब उनको मुंह की खाना पड़ी पाकिस्तान की तरफ से, वो भी दिखाने से कासर रहा है। अब थोड़ी थोड़ी सी बात हो रही है, लेकिन जो ये मैटर है जो ले डूबेगा इंडिया को, मैं समझता हूं अगर खुदा ना खास्ता अगर इंडिया ने ये इकदाम उठाया, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर अभी जो ही अजरबैजान में जब उन्होंने बात की कि पाकिस्तान हमारी लाइफ लाइन है, यासर साहब लाइफ लाइन पे हाथ आता है जब, तो कौन पीछे हटता है? पाकिस्तान, उन्होंने कहा तो किसी सूरत हम ना तो भारत हमारा पानी बंद कर सकता है ना ही हम बंद करने देंगे। इट्स मीन कि पाकिस्तान ने जो पहले जवाब दिया, अगर ऐसी कोई एक्टिविटी करने की रेगुलर करने की कोशिश की तो उससे 200 गुना ज्यादा जवाब मिलेगा इंडियन हुकूमत को, और इंडिया को बड़ा पे करना पड़ेगा। इस वक्त भी पूरी दुनिया के अंदर आप देख लें क्या हालात बने पड़े हैं हिंदुस्तान के। बिल्कुल ठीक है, हमें प्रोग्राम के दूसरे मौजू की जाने बढ़ना है। दूसरे मौजू में हम बात करेंगे नरेंद्र मोदी के हवाले से। नरेंद्र मोदी जिसे इस वक्त जो है वो आलमी इदारों से और आलमी सरबराहान के साथ इंटरेक्ट करना चाहिए, उनको बताना चाहिए, लेकिन वो गली मोहल्लों गली कूचों के अंदर छोटी छोटी जलसियों में मसरूफ़ है, और उन जलसियों के अंदर वो दोबारा से गीदड़ भभकियाँ कसने में मसरूफ़ है। और हमने ये देखा कि उसको न सिर्फ तनकीद का निशाना बाहर से बनाया जा रहा है, बल्कि ख़ुद हिंदुस्तान के अंदर उसको शदीद तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। जिस तरह की वो लैंग्वेज इस्तेमाल कर रहा है और जिस तरह के वो डायलॉग्स इस्तेमाल कर रहा है, और उन डायलॉग के ऊपर जो हिज़्ब इख्तिलाफ़ की पार्टीज़, उनका ये कहना है कि ये तो डायलॉग जो हैं किसी बॉलीवुड मूवी के चुराए गए डायलॉग लगते हैं। सबसे पहले हम आपको ज़रा इस हवाले से एक रिपोर्ट मुरतब की है, ज़रा रिपोर्ट दिखा दें, वो शॉर्ट सुनाएंगे जिसके ऊपर इन पर तनकीद की जा रही है। हिंदुस्तान जंग में पाकिस्तान के हाथों इबरतनाक शिकस्त कभी नहीं भुला सकता। इस वक्त मोदी सरकार के पास मुंह छुपाने के लिए कोई जगह नहीं, सिवाय इसके कि वो पाकिस्तान के खिलाफ इश्तियाल अंगेजी फैलाए और हिंदुस्तानी आवाम का दिल बहलाता रहे। हिंदुस्तानी वजीर आज़म इंतखाबी मुहिम के दौरान गुजरात पहुंचे तो उनके पास कहने का कुछ नहीं था। पाकिस्तान के हाथों राफेल समेत जंगी जहाज़ों की तबाही, S-400 डिफेंस सिस्टम समेत दर्जनों दिफाई तनसीबात की तबाही से उड़ने वाली शिकस्त की धूल मोदी के चेहरे पर नुमाया थी। ऐसे में इश्तियाल अंगेजी और गैर जिम्मेदाराना बयानबाजी वाहिद सहारा था जिनके जरिए मोदी ने अपनी नाकामियों पर पर्दा डालने की कोशिश की। पुलवामा हमला हो या पहलगाम फॉल्स फ्लैग, दुनिया जानती है कि ऐसे वाक़यात का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद करना ही हमेशा से बीजेपी की सियासत का महवर रहा, और अभी तक हिंदुस्तानी आवाम को यही धोखा दिया जा रहा है। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक हिंदुस्तानी वज़ीर आज़म की इश्तियाल अंगेजी और आबी मुआहदे जैसे वसाइल को हथियार बनाने की धमकी आलमी उसूलों से इनहराफ है। ऐसी क़यादत जो आलमी एहतराम चाहती हो, पहले अपनी ज़ुबान और ज़मीर का जायज़ा ले। दूसरी जानिब पाकिस्तानी अवाम ने मोदी को गैर जिम्मेदाराना बयान का करारा जवाब दिया और कहा कि मोदी खाली बर्तन की तरह शोर मचा रहे हैं। उन्हें ये ज़रूर जहन में रखना चाहिए कि 10 मई को उनका क्या अंजाम हुआ था। अगर हिंदुस्तान ने होश के नाखून न लिए तो दुनिया उन्हें जवाबदेह ठहराएगी और एक बार फिर उन्हें रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। जगदेश देवड़ा है, ये मध्य प्रदेश का डिप्टी वज़ीर आला है, इसने ये बात कही कि जो इंडियन फ़ौज है वो मोदी के कदमों में इस वक्त पड़ी हुई है। लेकिन अब आपको वो ज़रा शॉट दिखाएं ज़रा उस शॉट जो हिज़्ब इख्तिलाफ़ की पार्टी ने मोदी के हवाले से ये बात कही है, और मोदी के हवाले से हिज़्ब इख्तिलाफ़ की पार्टी ने क्या बात कही है कि जो उसकी स्पीच ख़ास तौर पे ये हो रही है गुजरात के अंदर या मुख्तलिफ़ इलाकों में, क्या कहा गया आपको वो सुनाते हैं। देश की वो सेना, वो सैनिक उनके चरणों में नतमस्तक है। जी, इस हवाले से यकीनन नरेंद्र मोदी को इंटरनली बहुत ज़्यादा तनकीद का सामना है कि उससे कुछ बन तो नहीं पड़ा, लेकिन उसके साथ साथ जो मामला है वो यही है कि वो गीदड़ भभकियाँ जो है वो कसता हुआ नज़र आता है। इस पर यकीनन उनकी जो हिज़्ब इख्तिलाफ़ की पार्टीज़ हैं वो भी बड़ी सीख पा हैं कि तुमने हमें वहाँ पे तो रुसवा कर ही दिया था, लेकिन यहाँ पे जो कुछ तुम कर रहे हो उसके पॉलिटिकल अज़ाइम वो तुम्हें हम हासिल नहीं होने देंगे। इस पर ज़रा बात कर लेते हैं। मैं इसमें जन साहब आपको इन्वॉल्व करूँगा। जॉइंट चीफ ने भी कुछ देर पहले जो है इंटरनेशनल मीडिया को एक इंटरव्यू दिया और उन्होंने कहा कि
بھارت 22 اپریل سے پہلے جو صورتحال ہے وہ واپس تو آ گئی ہے، لیکن اگلی جو جنگ ہوئی ہے کشمیر تک محدود نہیں رہے گی بلکہ یہ انٹرنیشنل بارڈرز تک بھی جائے گی. ایک تو ذرا یہ بتا دیجئے گا جو ہماری طرف سے رسپانس ان کو جا رہا ہے، اور دوسرا جو نریندر مودی گیدڑ بھپکیاں کس رہا ہے یہ اس کی کس حد تک جو انٹرنل کنزمپشن ہے اس کے لیے ہے، اور وہ جو ایکسٹرنل اپنی ہزیمت اسے برداشت کرنی پڑ رہی ہے اس کا سامنا نہیں کر پا رہا. یس صاحب تھینک یو سو مچ جی. سب سے پہلے تو جو مودی صاحب نے اسٹیٹمنٹ دی میں چند الفاظ بولوں گا کہ انہوں نے بلو دی بیلٹ ایک بات کی ہے. کوئی بھی ہمارے ملک میں شاید کوئی چھوٹا بچہ، کوئی ینگ گرل بوائے آف دا اسکول، کوئی ہمارا رپورٹر آف دا ٹیلی ویژن، وہ بھی اس لیول کی بات نہیں کرے گا جتنی انہوں نے گری ہوئی بات کی ہے. اور وہ آپ نے بالکل صحیح کہا کہ وہ گبر سنگھ کی مووی کا ڈائلاگ ہے. کمنگ اوور ٹو دی ایسکلیشن، اگر خدا نخواستہ ہوتی ہے، اس دفعہ بھی ایسکلیشن جو ہے وہ لمیٹڈ نہیں رہی ہے کشمیر کی طرف، وہ آئی ہے مین لینڈ میں. اور اگر مین لینڈ میں ایسکلیشن آتی ہے تو اس کے ایفیکٹس جو ہوتے ہیں، امپیکٹ جو ہے وہ ڈیواسٹیٹنگ ہو سکتا ہے، کیونکہ دونوں طرف سے اگر میزائل چل رہے ہیں، ایئر فورسز یوز ہو رہی ہیں، تو پھر آپ کو کنٹرول نہیں رہ سکتا. کچھ پتہ نہیں کہ کہاں پہ کنٹرول ہاتھ سے نکل جائے اور وہ چھوٹی سی وار جو ہے بہت بڑی وار میں تبدیل ہو جائے، اور الٹیمیٹلی جو ہے وہ ویپنز یوز ہونا شروع ہو جائیں جو کبھی آپ یوز کرنا نہیں چاہتے. اس لیے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ چھوٹی سی ایسکلیشن کو بھی نہیں ہونے دینا چاہیے. اور بہتر یہی ہے کہ مودی صاحب جو ہیں اور ان کے لوگ یہ بات جو ٹرمپ صاحب نے کہی ہے، آئیں بیٹھیں ڈائلاگ کریں اور سبھی چیزوں کے انکلوڈنگ انڈس واٹر ٹریٹی کے جو ایشوز ہیں ان کو بھی ریزالو کریں. ہمارے ملک کے لیے یہ ضروری ہے کہ ہم آپس میں کنسنسس ڈیولپ کریں، جو ریزرویشنز ہیں، اختلافات ہیں، ان کو دور کریں، اور ہمیں اور واٹر ریزروائرز جو ہیں اپنے تعمیر کرنے چاہیے تاکہ ہمارے پاس جو پانی ہے اس کا ذخیرہ بڑھتا جائے اور جو ہمارا پانی ضائع ہو رہا ہے وہ نہ ہو. باقی جب مودی صاحب ہے، جب دل چاہے وہ آئیں، وہ گولی لے کے آئیں، جو مرضی لے کے آئیں. پہلے وہ میزائل بھی لے کے آئے تھے تو ان کے ساتھ کیا ہوا؟ تو دس ٹائم اٹ از گوئنگ ٹو بی پرہیپس 100 ٹائم مور دین بیفور، اگر وہ دوبارہ تجربہ کرنا چاہتے ہیں. تو دس از اے کوشچن آئی تھنک they should exercise. اس میں ڈاکٹر صاحب مشوانی آپ کو شامل کرنا چاہوں گا. یہ فرمائیے گا کہ کس قدر ضرورت ہے اب انٹرنیشنل کمیونٹی کو کہ وہ سیریسلی آگے بڑھیں، آگے آئیں اور مودی کو اس جنگوازم سے باہر نکالیں اور اسے ریئل پکچر دکھائیں. جی یاسر صاحب، میں سمجھتا ہوں کہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے نریندر مودی کو جو آئینہ دکھایا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ نے یا ویسٹرن جتنے بھی پولیٹیکل لیڈرز ہیں، آپ دیکھ لیں ہندوستان کی میڈیا اس چیز پہ ماتم کر رہا ہے کہ پوری دنیا میں سوائے ایک ملک کے کسی نے بھی ان کا ساتھ نہیں دیا. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی جو بہت ایفیکٹو ڈپلومیسی تھی، پاکستان کے جو فورن آفس تھا، پاکستان کے جتنے ایمبیسڈرز یا پاکستان کے جتنے کونسل جنرلز جہاں بھی تھے، انہوں نے جس خوبصورتی کے ساتھ میڈیا کو اور انٹرنیشنل کمیونٹی کو ہینڈل کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ بہت عرصے کے بعد پاکستان کا ایک بہت ہی جو پروگریسو اور بہت ہی زبردست قسم کا امیج انٹرنیشنل کمیونٹی کے پاس گیا ہے. جہاں تک نریندر مودی کی بات ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو 1500 ملین انڈینز ہیں ان کو اس ذہنی مریض سے خود چھٹکارا حاصل کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آپ دیکھ لیں پوری دنیا میں سب سے زیادہ بے گھر لوگ ہندوستان کے اندر ہیں، پوری دنیا میں سب سے زیادہ بھیکاری یہاں پہ ہیں. ہندوستان ورلڈ کے اندر پروسٹیٹیوشن میں ٹاپ کے اوپر ہے. ہندوستان کو اپنے ڈومیسٹک ایشوز کے اوپر جو ہے نا فوکس کرنے کی ضرورت ہے. دنیا بھر میں جو ہے آپ دیکھ لیں کہ جو کنٹریز ہیں وہ ریجنل اپروچ کے ساتھ جاتے ہیں. کرغزستان اور تاجکستان کے درمیان بھی واٹر ایشو رہا ہے، انہوں نے ابھی ریسنٹلی اس کو ریزالو کیا ہے، اور لوور ریپیرین جو ہے اس نے الیکٹریسٹی پرووائڈ کی اور اپر ریپیرین نے پانی پرووائڈ کیا ہے. بارڈر ایشوز جو ہے نا وہ ان کے ریزالو ہوئے ہیں. فرغانہ ویلیز میں سینٹرل ایشیا میں کافی ایشوز چل رہے تھے، وہ انہوں نے بیٹھ کے ریزالو کیے ہیں. لیکن نریندر مودی جب سے آیا ہے ہندوستان کے اندر، وہ اس پورے ریجن کی جو پیس ہے، اس کی جو سیکیورٹی ہے، اس کے لیے ایک تھریٹ ہے. صحیح ہو گیا، ایک بھی ریاست اس کے ساتھ خوش نہیں ہے. ایکسلنسی، اس میں آپ کو شامل کروں، فرمائے گا کہ یہ جس طرح کے بیانات سامنے آ رہے ہیں، کیا بات کی دلیل نہیں ہے کہ بھارتی قیادت کی جو میچورٹی اور ڈیکورم ہے وہ مسلسل گر رہا ہے؟ وہ تو اتنی تیزی سے گر رہا ہے، اتنی تیزی سے تو شاید رافیل بھی نہیں گرے ہوں گے. That needs to be seen کہ کون زیادہ تیزی سے گرا ہے. لیکن یہ بات آپ کی درست ہے کہ ہندوستان کے، انڈیا کا جو انٹرنیشنل اسٹیچر انہوں نے بلڈ کیا تھا اوور لاسٹ فیو ڈیکیڈز، وہ اٹ ہیز کم کریشنگ ڈاؤن ود رافیلز.
नॉट जस्ट बिकॉज के जहाज़ गिरे हैं, इंडिया की क्रेडिबिलिटी दुनिया में गिरी है क्योंकि उन्होंने स्टार्ट ही झूठ से किया। पहले पहलगाम का कि हमने दावत दी थी कि इसका इंडिपेंडेंट फोरेंसिक टीम आके करे, स्टडी करे कि रिस्पॉन्सिबिलिटी किसकी पड़ती जॉइंट है। इन्वेस्टिगेशन हो। विदाउट दैट आप किस तरह से नी जर्क रिएक्शन करके और आप कहते हैं जी पाकिस्तान ने किया और आप पाकिस्तान पे चढ़ाई कर देते। उस वक्त तक दुनिया थोड़ी खामोश थी, लेकिन जब पाकिस्तान ने जवाब दिया तो दुनिया को एहसास हुआ कि पाकिस्तान भी वो पाकिस्तान नहीं है जो कि 71 का था, जिसमें ये कामयाबी से तोड़ लिया था इन्होंने हमें। अब ये नया पाकिस्तान है और ये बड़ा कवि पाकिस्तान है। और इनको जो मिस इन्फॉर्मेशन थी कि जी सिविल और मिलिट्री के दरमियान जो हैं गैप्स हैं, आवाम और लीडरशिप के दरमियान गैप्स हैं, इकॉनमी इज़ इन शैम्बल्स, पाकिस्तान तो एक फूंक मारो गिर जाएगा, ये उसकी मिस कैलकुलेशन थी। सबसे बड़े जो इनकी नाकामियाँ हुई हैं ना, वो आई वुड इन्यूमरेट 3, वैसे तो बहुत हुई हैं बट 3 आई वुड इन्यूमरेट। पहले तो ये कि इंडिया की स्टैंडिंग दुनिया में जो है गिर गई है। दूसरा ये कि कश्मीर, जो कि वो याद है हम पिछले प्रोग्राम में बात करते थे, इन्होंने अपनी कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 370 और 35A को एब्रोगेट करके उसको इंटीग्रल पार्ट बना लिया हुआ था। अब ये ऑटोमेटिकली इंटरनेशनलाइज हो गया है। सही। सो इट हैज़ फॉलन फ्लैट ऑन द फेस। और तीसरा ये कि भारत की क्रेडिबिलिटी इन द वर्ल्ड अब कोई सुन रहा नहीं है। वो जिसका अभी प्रीसीडिंग स्पीकर ने कहा कि उनकी डिप्लोमेसी, उन्होंने शशि थरूर को भेजा, व्हाट डिड ही अचीव? हाँ, फेल हो के आ गया। और आपने जो फरमाया कि ही शुड बी डूइंग दिस इंस्टेड ऑफ जो वो गलियों में कर रहा है, वो किस तरह इंटरनेशनल लेवल पे कर ही नहीं सकता यासिर, बिकॉज उसकी कोई स्टैंडिंग रही नहीं है, स्टैंडिंग ही नहीं है। तो वो अपनी गलियों में जो है अपना फेस से भी करना चाह रहा है क्योंकि कहीं और नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक है। बिलाल साहब, टुवर्ड्स द वेरी लास्ट एंड ये फरमाइएगा कि क्या एक एटॉमिक रियासत को इस तरह के बयान ज़ेब देते हैं जिस तरह नरेंद्र मोदी दे रहा है? बिल्कुल ज़ेब नहीं देते हैं। देखें वही ना कि अभी माजी करीब से सबक ही नहीं सीखा हुआ इन्होंने। और ये जैसे फरमाया मैम ने भी, एक और स्पीकर भी बात कर रहे थे, ये कोई बिल्कुल बच्चों वाली बातें हैं कि गोली खाओ या खाना खाओ। ये कोई एक ज़िम्मेदार रियासत का कोई सरबरा ऐसी गुफ्तगू बिल्कुल मैं तो समझता हूँ उसको ज़ेब ही नहीं देती है। अब लेवल शायद इतना गिर गया है नरेंद्र मोदी की गुफ्तगू का, या वो परेशान हैं क्योंकि वो छुपा रहे हैं जो उनके साथ हो गया ना। किसी को पूरे हिंदुस्तान में उन्होंने ये नहीं बताया कि अभी तक हिंदुस्तान के अंदर उनके क्या नुकसानात हुए हैं। और जैसे मुख्तलिफ बयानात आ रहे हैं कि ये सारा जो ड्रामा है पहलगाम का, उन्होंने इसीलिए बिहार के इलेक्शन के लिए रचाया था। अब बिहार के इलेक्शन का प्लान आपके सामने पड़ा हुआ है। पहलगाम वाक़े के बाद उन्होंने जो बीजेपी की सदारत का इंतखाब था वो भी मौखर करवा दिया। ये सारी चीज़ें अब उनके अंदर से आवाज़ें आ रही हैं ना। ये बातें को पाकिस्तान तो नहीं कर रहा, मैं तो नहीं कर रहा। नवामी इस पे सवाल पूछिए। सही, आई हैव टू वाइंड अप। मुझे शुक्रिया अदा करना है अपने तमाम मुअज़्ज़िज़ मेहमानों का। प्रोग्राम कश्मीर टुडे से इतना ही। यासिर रहमान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।